मुल्क के खिलाफ मालूमात इकट्ठे करने के लिए एनजीओज का इस्तेमाल किया जाता है। वो एनजीओज जो कहने को तो सेहत और तालीम जैसे मंसूबे चला रही होती हैं, मगर हकीकत में वो मुल्क दुश्मन कुव्वतों के लिए खुफिया मालूमात इकट्ठी कर रही होती हैं। ऐसा ही काम एडम स्मिथ नामी एनजीओ कर रही है। वो एडम स्मिथ जिसका फ्रंट फेस तो एजुकेशन सेक्टर के लिए काम करना है, जबकि हकीकत में उसका काम जियो और इंडस्ट्रियल मैपिंग करना है। एडम स्मिथ के इस काम की वजह से उसे इंटीरियर मिनिस्ट्री की तरफ से दो दफा क्लियरेंस नहीं मिली और पाकिस्तान में ये एनजीओ बैंड है, मगर इसके बावजूद वो आज भी काम कर रही है। एडम स्मिथ खुद तो बैक पे चली गई जब उनको क्लियरेंस नहीं मिली, लेकिन अपनी दो सब कंपनीज एएसओ और मैकिन्जी को आगे कर दिया। कहने को ये कंपनीज भी एजुकेशन और इंडस्ट्री के लिए काम कर रही हैं, पर हकीकत इनकी भी एडम स्मिथ वाली ही है। और हैरानकुन बात यह है कि सीपेक जो पाकिस्तान का इंतहाई अहम प्रोजेक्ट तस्वुर किया जा रहा है, उसकी इंडस्ट्रियल मैपिंग का कॉन्ट्रैक्ट भी इन्हीं कंपनीज को दे दिया गया है। प्राइवेट कंपनी से ये काम करवाना ही था तो उन कंपनीज का इंतखाब क्यों किया गया जिसके लिंक्स उस एडम स्मिथ के साथ हैं जिसे इंटीरियर मिनिस्ट्री ने बैन किया हुआ है। सवाल तो ये भी है कि सीपेक की जो इंफॉर्मेशन अपने लोगों को मुकम्मल फराम नहीं की जा रही, वही इंफॉर्मेशन किसी दूसरे को कैसे दी जा सकती है, जबकि इट्स एन ओपन सीक्रेट कि एडम स्मिथ और मैकिन्जी के MI6 के साथ गहरे ताल्लुकात हैं और MI6 और रॉ के ताल्लुकात भी किसी से ढके छुपे नहीं हैं। एडम स्मिथ और मैकिन्जी के फाउंडिंग एग्जीक्यूटिव मेंबर्स और डायरेक्टर्स भी इंडियंस हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि एडम स्मिथ का पाकिस्तान के लिए कंट्री हेड डेविड दिल्ली में रहता है और उसकी बीवी भी इंडियन है, जबकि मैकिन्जी का पाकिस्तान का हेड सलमान अहमद की शादी भी एक इंडियन नेशनल से हुई है। क्या ये महज इत्तेफाक है? इस पर भी हम बात करेंगे अपने मेहमानों से और ये जानने की कोशिश करेंगे कि इतनी इंपॉर्टेंट जो जियो मैपिंग और जो इंडस्ट्रियल मैपिंग का कॉन्ट्रैक्ट है वो एक ऐसी कंपनी को आखिर कैसे दिया गया जो कि इंटीरियर मिनिस्ट्री ने जिसको क्लियरेंस इश्यू करने से इनकार कर दिया था, जिसको क्लियरेंस नहीं मिली हुई, लेकिन आज भी वो हमारी नाक के नीचे, हमारे एजेंसीज के नाक के नीचे काम कैसे कर रही है। हमारे साथ हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं डायरेक्टर बोल न्यूज बाबर डोगर साहब, सीनियर जर्नलिस्ट साहब। जैसे बैंड ऑर्गेनाइजेशंस अपने नाम बदलती हैं, उसी तरह इस एडम स्मिथ ने अपना नाम एएसओ रख लिया, इस एडम स्मिथ ने अपना नाम मैकिन्जी के नाम से इसने ऑपरेट करना शुरू कर दिया। लेकिन अलमिया यह है कि आज भी स्टेशनरी ईमेल एडम स्मिथ की इस्तेमाल हो रही है और अफसोस यह है कि हमारे मुल्क की एजेंसीज के रेडार पे ये आज तक नहीं आई। क्या समझूं सर, मैं क्या समझूं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपने इब्तदाइया में भी कहा डॉक्टर साहब, और बड़ी ये इम्पोर्टेंट और अहम आपने सब्जेक्ट जो मुल्क की सलामती से जिसका गहरा ताल्लुक है वो आपने उस पर बातचीत की और एनजीओज़ के रोल्स के बारे में ख़ास तौर पे तो हम तो एनजीओज़ को तो मॉनिटर करते हैं, लेकिन इसके बारे में जितनी भी एनजीओज़ आती हैं उनके पहले क्लियरेंस वगैरह ली जाती है। और जैसे आपने इब्तदाइया में जिक्र किया कि इस कंपनी की क्लियरेंस नहीं हुई थी एडम स्मिथ की, चुनाचे मिनिस्टर ये क्लियरेंस इसको क्लियर नहीं किया होगा, जिसकी वजह से मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जो है वो इसके लिए इसकी अप्रूवल नहीं देती रही कि इसको यहाँ काम करने दिया जाए। लेकिन जब आपके अपने लोग नीचे इन चीज़ों को मानने से इनकार कर दें या अगर उनके अपने ज़ाती मफादात आड़े आ जाएं तो फिर वो बाकी चीज़ें रह जाती हैं, क्योंकि हुकूमतों के हाथ लंबे हैं। अब इसमें जो मुझे पता है कि जितनी भी ये एनजीओज़ वगैरह ऑपरेट करती हैं जो ख़ास तौर पे एस्पिनाज एक्टिविटीज़ में या इंफॉर्मेशन कलेक्शन में मसरूफ़ होती हैं, उनका तरीक़ाकार यही है कि वो जो इम्पोर्टेंट डिसीजन मेकर्स हैं उनकी औलादों को अपनी कंपनियों में जॉब दे देते हैं। अगर वो ना कोई ऐसा मिले तो जो डिसीजन मेकर्स में कोई ऐसा लिंक मिल जाए जिससे काम निकलवाया जा सकता है तो उसको पैसे ऑफर कर देते हैं। जो तरीकाकार है एक करप्शन का, एक पैसे के जरिए रास्ता बनाने का, वो चलता है और आप देखते हैं कि लोग फिर इस मामले में बहुत बेहतियाती करते हैं, बावजूद पाबंदियों के वो फिर जनरल साहब कथा कलामी की माफी, जनरल साहब कथा कलामी की माफी। मेरा ख्याल है कि अगर इस कंपनी के सारे मामले की सर चले, मैं तो कहती हूँ कि ठीक है, लोग अगर बिके हुए हैं और यकीनन इसमें भी इसी तरह काम हो रहा है, लोग अगर बिके हुए हैं, सवाल मेरा यही है
کہ ہماری جو ملک کی, اگر مجھے یہ پتا چل سکتا ہے, اگر بابر کو یہ پتا چل سکتا ہے, تو ہمارے ملک کی جو ایجنسیز ہیں ان کو یہ کیوں نہیں پتا سر کہ یہ آپریٹ کر رہی ہے؟ اور یہ 26 ایف سی سی, لاہور کا علاقہ 26 ایف سی سی ہے جہاں پہ آپریٹ کر رہی ہے, کسی دور دراز علاقے میں, کوئی فاٹا کے علاقے میں نہیں آپریٹ کر رہی سر. تو کیا آپ سمجھتے نہیں ہے کوتاہی ہے ہمارے ملک کی ایجنسیز کی؟ جی نہیں دیکھیں جی, اصولاً تو سارا پتہ ہونا چاہیے, اور کوائٹ پاسبل کہ یہ پتہ لگنے کے بعد یہ کیس بھی ٹیک اپ ہوا ہو, مجھے اس کا علم نہیں ہے. لیکن آپ کی بات درست ہے کہ اگر پتہ لگ گیا تھا یا اگر یہ ایجنسیز نے اس چیز کا نوٹس لے لیا تھا تو پھر تو ان کا کام بند ہو جانا چاہیے تھا. پھر تو ان کے ساتھ جو کانٹریکٹس ہوئے ہیں وہ وائنڈ اپ ہو جانے چاہیے تھے, اور کوئی نہ کوئی اس کا ایکشن آگے نظر آتا. تو وہ نہیں ہوا, تو اس سے مجھے بھی یوں لگتا ہے کہ جیسے کسی انٹیلیجنس ایجنسی نے اس کا نوٹس نہیں لیا. لیکن یہ میں سمجھتا ہوں بہت ہی زیادہ ایک تکلیف دہ بات ہے, شرم کی بات ہے, کیونکہ انٹیلیجنس ایجنسی جیسے آپ کہہ رہی ہیں یہ ایف سی کالج کے کہیں قریب, کہیں ایف سی سی بلاک میں کر رہے ہیں, تو وہ تو بڑا ایک ایسا علاقہ ہے جو بڑا قریب ہے, اور اس کے اوپر مانیٹرنگ کا اتنا مسئلہ نہیں ہے. بالکل, تو یہ ہونی چاہیے ضرور, یہ بالکل ہونی چاہیے. اور ہم اب کہہ رہے ہیں ہمارے پروگرام کے پلیٹ فارم سے, اگر اب بھی اس پہ جو ہے وہ کوئی ایکشن لے لیں, بیکاز یہ ہمارے ملک کی جو ایک امپورٹنٹ پروجیکٹ ہے اس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے یہاں ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں. سمیع ابراہیم صاحب, میرے ملک کے حکمران انڈین ہائی کمشنر سے آئی ہوئی ہلدی رام کی کچھ 2-3 ٹکڑوں کی مٹھائی پہ اپنا ایمان اپنے ملک کو بیچنے کے لیے تیار ہے, اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. دیکھیں, سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے جس کا ابھی جنرل صاحب نے بھی ذکر کیا, آپ بھی ذکر کر رہی ہیں. آپ ایک ایسی کمپنی کی حوالے سے بات کر رہی ہیں جو بلیک لسٹڈ ہے, لیکن ایک اتنا اہم کام, سی پیک پاکستان کے لیے ایک بڑا اہم منصوبہ, اس کی ساری جیو میپنگ کہ کہاں پر کیا ہوگا وہ اس میپنگ میں انوالو ہے, تو وہ یقیناً انفارمیشن ساری ہمارے دشمنوں کے پاس جا رہی ہوگی. لیکن یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. یہاں پر نندی پور پاور پروجیکٹ میں جس کمپنی نے کام کیا وہ بھی بینڈ تھی, انہوں نے ریلوے کے انجن منگوائے تھے, وہ سارے کے سارے وہ فراڈ تھے, لیکن اس کے باوجود اس کو کام کرنے کی اجازت دی گئی. یہ ہمارا پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پر جو لوگ کام کر رہے ہیں, ہم خاص طور پر جو ہمارے حکمران ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا, میں انہیں پاکستانی نہیں کہتا, وہ انٹرنیشنلسٹ ہیں. ان کی زیادہ جائیدادیں پاکستان سے باہر ہیں, ان کے سٹیکس پاکستان سے باہر ہیں. یہاں پر تو وہ حکمرانی کرنے آتے ہیں اور اپنے ماسٹرز کو سرو کرنے کے لیے آتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پچھلی حکومت کے دور میں وزارت داخلہ کے ذریعے جو نادرا کے پاس جو سارا ڈیٹا تھا وہ سارا کا سارا شیئر ہو گیا تھا. تو پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا خطرہ ہے ہمیں, جس کی آپ بڑی بھرپور انداز میں نشاندہی کر رہی ہیں, وہ خطرہ یہی ہے کہ جو ہمارے اس وقت پولیٹیکل لوگ ہیں, جو حکمران ہیں, میں سب کو نہیں کہہ رہا, لیکن ایک بہت بڑی تعداد ان میں ایسے لوگوں کی ہے جن کے مفادات باہر سے وابستہ ہیں. اور یہ جو ساری کی ساری کمپنیاں کام کر رہی ہیں, یہ اسی لیے کام کر رہی ہیں کہ وہ جو ان کے بیرونی ماسٹرز ہیں ان کو سرو کر رہی ہیں. بات غیر ملکی آقاؤں کی نہیں ہے, بات غیر ملکیوں کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ایسے ٹائم میں جب انڈیا کی شدید ریزرویشنز ہیں سی پیک کے اوپر, گلبھوشن سنگھ یہاں سے پکڑا گیا, بارڈر پہ سچویشن ٹینس ہے, آپ کے سی ایم رولز کو ریلیکس کر رہے ہیں. ایک ایسی کمپنی کو پاکستان میں جیو میپنگ کے لیے اور سی پیک کے والے سے ساری انفارمیشن اس کو دینے کے لیے, جس کے لیئرز در لیئرز جو ہیں وہاں پر انڈینز بیٹھے ہوئے ہیں. مگر جو مکینزی کمپنی جس کو جیو میپنگ کا کانٹریکٹ دیا گیا, یہ کوئی پیسہ باہر سے نہیں آ رہا, ہم ان کو پے کر رہے ہیں ڈالرز میں تاکہ وہ ہمیں کنسلٹنسی دے سکے. سارے انڈینز بیٹھے ہوئے ہیں, دنیا کے اخبارات کہہ رہے ہیں. ایک اکاؤنٹنٹ جنرل کا چھوٹا سا آفس ہے, اس نے ریزرویشن دے دی ہے کہ جناب یہاں پر انڈینز بیٹھے ہیں, آپ نے کس طرح سے اس کو کانٹریکٹ دے دیا. مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ انڈینز بیٹھے ہیں, یہ اگر بات آڈیٹر جنرل کے آفس کو جو ہے یہ پتا تھا, اکاؤنٹنٹ جنرل کے آفس کو اگر یہ پتا تھا, تو ظاہر ہے سی ایم صاحب کو بھی پتا تھا. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ وہ اس بات سے جو ہے وہ لا تعلق تھے. جیو میپنگ, انڈسٹریل میپنگ, کیا ہمارے پاس کوئی لوکل فرمز, کوئی کمپیٹنٹ فرمز نہیں تھی کہ ہم ان کو یہ کانٹریکٹ دے سکتے؟ کیا مجبوری تھی کہ چیف منسٹر پنجاب نے یہ کانٹریکٹ ایک ایسی کمپنی کو دیا ہے جس کے انڈین کنیکشنز ہیں, اتنا اسٹرانگ انڈین نیکسس ہے جس کا, اور جس کے بارے میں بات زد عام ہے کہ رائیولز کو جو ہے یہ جو کمپنی کے رائیولز ہوتے ہیں ان کو انفارمیشن پاس آن کرتی ہے, اور ہمارے کیس میں وہ رائیول انڈیا ہے, وہ رائیول را ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ, کیا مجبوری ہوگی شہباز شریف صاحب کی؟ دیکھیں جی, انڈیا کا انٹرسٹ بے تحاشا تھا اس میں, اور وہ تو بڑی مخالفت کرنے سے طے کی.
चुनाचे वो पैसा दे के इनसे हर तरह की इंफॉर्मेशन वसूल करेंगे और बगैर किसी रुकावट के, बगैर किसी मसले के उनको सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन जो आप कह रहे हैं कि यहाँ पे क्या ऐसी मजबूरी। हमारा ये वीडियो कैसा लगा, ये बात हमको कमेंट के जरिए बताते रहें। हमारी चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना